अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू जीनियस ब्रेन साइकोलॉजी। आज का हमारा लेक्चर है गिलफर्ट मॉडल ऑफ इंटेलेक्ट। गिलफर्ट का जहानती मॉडल। गिलफर्ट ने थर्स्टोन के इस ख्याल से इत्फाक किया कि हर इंडिविजुअल में कुछ प्राइमरी एबिलिटीज़ पाई जाती हैं, लेकिन उसने इनकी तादाद 120 बयान की। इसने ये थियरी 1961 में पेश की थी। एल्स्ट्रॉम, फ्रेंच, हार्मन और डरमन ने 1976 में इसकी तईद की, मगर वो अपनी रिसर्च में इन एबिलिटीज़ की तादाद के बारे में गिलफर्ट से एग्री नहीं करते। बाद में क्या हुआ कि गिलफर्ट ने ये बात भी तस्लीम कर ली थी कि इंटेलिजेंस की एबिलिटीज़ का ये ढांचा ख्याली है। इनमें बयान की जाने वाली पूरी की पूरी एबिलिटीज़ अभी तक डिस्कवर नहीं हो सकी। अब एक अंदाजे के मुताबिक इन काबिलियतों की जो तादाद है वो 20 से लेकर 120 के दरमियान बयान की जाती है और इनमें एक बाहमी ताल्लुक पाया जाता है। गिलफर्ट ने इन कंपोनेंट्स को, इन अनुमान को आप कंपोनेंट्स भी कह सकते हैं, 3 इकसाम के हवाले से बयान किया और उनकी आगे फर्दर टाइप्स हैं। हम उन सबको डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन लेक्चर को मज़ीद स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें ताकि हर आने वाला न्यू लेक्चर आपको सर्च के बगैर मिल सके। इसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ कि यहाँ पर आपकी पीपीएससी, एफपीएससी, एनटीएस, बोर्ड एग्जाम, सीएसएस के एग्ज़ाम्स, यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम्स, अदर जॉब एग्ज़ाम्स की 100% कामयाब तैयारी करवाई जाती है। इसके अलावा आप डेली बेसिस एक्टिविटीज़ में जो भी प्रॉब्लम फेस करते हैं, आप किसी प्रोफेशन से रिलेटेड है, आप स्टूडेंट हैं, आपको जो भी प्रॉब्लम है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके काउंसलिंग सेशन भी बुक करवा सकते हैं और उन सब के सोल्यूशन यही चैनल आपको प्रोवाइड करता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमारे पास आ रहा है अकॉर्डिंग टू कंटेंट। अकॉर्डिंग टू कंटेंट में क्या होता है कि इसका ताल्लुक कंटेंट की रूह को समझने और आपका जो सब्जेक्ट है उसके लफ्ज़ी और लफ्ज़ी मायने समझने से है। इंफॉर्मेशन या कंटेंट की जो नौयत है जिनकी मदद से डिफरेंट टाइप्स के फंक्शंस अंजाम दिए जाते हैं, इस एबिलिटी से रिलेटेड होते हैं। इससे आपका सब्जेक्ट हो गया, आपका जो भी मौजू हो गया, उसका वाज़ेह तौर पर पता चल जाता है। अब इसकी 4 टाइप्स हैं, जिसमें सबसे पहले हमारे पास क्या आ रही है, हमारे पास आ रही है फिगरल कंटेंट। अब फिगरल कंटेंट में क्या होता है कि इसका ताल्लुक एक ऐसे मवाद से है जिसमें शक्ल का हवाला इस्तेमाल किया जाता है और ये जो शक्ल होती है ये ठोस चीज़ों पर कंसिस्ट कर रही होती है। लाइक आपका चेयर हो गया, टेबल हो गया, ये क्या है, ये इसकी एक वाज़ेह शक्ल है और ये ठोस शेप में है, तो इसको आप फिगरल कंटेंट बोलते हैं। सेकंड नंबर पे हमारे पास आ रहा है सिंबॉलिक कंटेंट, यानी कि अलामती मवाद। इसका ताल्लुक अब ऐसे कंटेंट से है जिसमें इंडिविजुअल को इंफॉर्मेशन अलामतों की शक्ल में पेश की जाती है। जैसे आप लगा लें मैथमेटिकल फार्मूलाज हो गए, अलजब्रा के फार्मूलाज हो गए, फिज़िक्स के न्यूमेरिकल हैं, केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल हैं, फार्मूलाज हैं, वो सब क्या हैं, वो सिंबॉलिक कंटेंट है। इंडिविजुअल को इन सिंबॉलिक कंटेंट की वजाहत के लिए या उन्हें हल करने के लिए कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है सेमेंटिक कंटेंट, यानी कि मानवी मवाद। इसका ताल्लुक कंटेंट के लघवी मायने समझने से है। इंडिविजुअल इन अल्फाज की ज़ुबानी सूझबूझ और जो आपकी अमूमी रीजनिंग है उसके ज़रिए इसके एक्सप्लेनेशन करते हैं। आप किसी चीज़ को समझ रहे हैं, आप कोई भी चीज़ है, आप लाइक उर्दू की जो नज़्म होती है, नस्र होती है, आप उसके अंदर शेर है, आप उसको समझ रहे हैं, उसके मायने समझ रहे हैं, मफ़हूम समझ रहे हैं। इट्स मीन कि आप सेमेंटिक कंटेंट के साथ अपना राब्ता कायम कर रहे हैं, एक ताल्लुक़ कायम कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है बिहेवियरल कंटेंट। बिहेवियरल कंटेंट यानी कि किरदारी मवाद। इंडिविजुअल डिफरेंट कंडीशंस में किस तरह से मुताबिकत इख्तियार करता है, दूसरों के साथ उसके ताल्लुकात कैसे हैं, खुशगवार हैं, नागवार हैं, इन बातों का जानना भी एबिलिटीज़ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। आप किसी भी इन्वायरमेंट में जाते हैं, वहाँ पर जाकर फ़ौरन से 2-3 दिन में अडेप्टेशन इख्तियार कर लेते हैं, तो आप इट्स मीन के बिहेवियरल कंटेंट का मुजाहरा कर रहे हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट हमारे पास क्या आ रहा है। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है अकॉर्डिंग टू प्रोडक्ट। अकॉर्डिंग टू प्रोडक्ट में अब हमारे पास क्या होता है, ये दूसरी एबिलिटी है जिसका ताल्लुक इंडिविजुअल की उस करैक्टरिस्टिक से है जिसकी मदद से वो डिफरेंट कंडीशन से निपटता है। वो जिस अंदाज से अपने हालात, अपनी प्रॉब्लम से निपट रहा होता है, वो उसकी परफॉर्मेंस शुमार होती है और ये परफॉर्मेंस माहौली जो क़ुव्वतें होती हैं आपकी, उसकी सलाहियतों के टकराव से पैदा होती है। यानी कि इंडिविजुअल इन्वायरमेंट में मौजूद इंफॉर्मेशन को किस शक्ल में प्रोसेस करता है। ये प्राइमरी एबिलिटीज़ अब 6 पार्ट्स में डिवाइड होती हैं, जिसमें हमारे पास यूनिट है, क्लासेस है, रिलेशन है, ट्रांसफॉर्मेशन है, सिस्टम है, इम्प्लीकेशंस हैं। अब इसमें क्या होगा, सबसे पहले तो हमारे पास यूनिट आ रहा है।
यूनिट, यूनिट में क्या होगा? यूनिट कहते हैं अकाई को। एक जैसी खसूसियत की बिना पर किसी चीज़ को नाम दे देना अकाई कहलाता है। अकाई में महारत रखने वाला इंडिविजुअल इंफॉर्मेशन की बिना पर एक जैसी करेक्टरिस्टिक्स के तहत जो कंटेंट है उसको एक उन्वान और एक हाईलाइट यानी कि सुर्खी की सूरत में बयान करता है। फॉर एग्जांपल, मकान है, क्लर्क है, कपड़ा है, स्टूडेंट्स हैं। ये सब क्या है? बहुत सारे स्टूडेंट्स बैठे हैं, आप क्या बोल देते हैं? ये स्टूडेंट्स हैं। तो ये क्या है? वो अकाई की फॉर्म में बैठे हुए हैं। ठीक है। क्लर्क है तो क्या है? वो यूनिट की फॉर्म में है। बहुत सारे हाउस है लेकिन आप उसको मकान बोलते हैं तो क्या है? यूनिट है एक। बिजली है, यूनिट है। तो इट्स मीन कि मुश्तरका खसूसियत की बिना पर किसी चीज़ को नाम दे देना जिनकी एक जैसी करेक्टरिस्टिक्स हों, उनको आप अकाई बोल देते हैं। स्टूडेंट्स हैं, अब स्टूडेंट्स के पास सबके पास एक ही करेक्टरिस्टिक्स होती है, एक ही खसूसियत होती है कि स्टूडेंट्स तालीम हासिल करते हैं, पढ़ते हैं वो एक ही जगह पर बैठ के, इसलिए आप उसको यूनिट का नाम दे रहे हैं, अकाई का नाम दे रहे हैं। सेकंड हमारे पास क्या चीज़ आ रही है? सेकंड आ रही है क्लासेस। क्लासेस में क्या होता है कि एक जैसी खसूसियत के मजमूए को इस तरीके से तकसीम करना कि वो ग्रोह बंदी में तकसीम हुए आपको नज़र आए, जिसको आप जमात बंदी भी बोलते हैं। अब ये करैक्टरिस्टिक्स इंडिविजुअल की किसी भी मौजू या मामले पर बहुत सी एक जैसी करैक्टरिस्टिक्स के मजमूए की रिकॉग्निशन और उसकी तश्कील से रिलेटेड होती है। ये अब अकाइयों की एक वाज़िया और बहुत ज़्यादा बड़ी वसी शक्ल होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई ऑफिस है, कॉलोनी है, फैक्ट्री है, टेक्सटाइल है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, तो क्या है? वहाँ पर क्लासेस का मजमूआ पाया जाता है। यूनिवर्सिटी में आप देखें कि वहाँ पर पीएचडी करवाई जा रही है, एमफिल के स्टूडेंट्स हैं, एमएससी के स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, वहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के स्टूडेंट्स हैं और वो स्टूडेंट्स जो हैं एमफिल के 80 स्टूडेंट्स हैं एक सेक्शन में। ठीक है, इसके अलावा पीएचडी के 80 स्टूडेंट्स हैं। तो वो क्या है? क्लासेस की फॉर्म में डिवाइड हुए हैं। तो इसको आप क्या कहते हैं? इसको आप क्लासेस बोलते हैं, यानी कि मुश्तरका खसूसियत के मजमूए को जमात बंदी कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है रिलेशन। अब रिलेशन क्या होता है? रिलेशन कहते हैं निस्बत को। दो या दो से ज़्यादा चीज़ों में ताल्लुक़ कायम करने को निस्बत कहते हैं। इसमें इंडिविजुअल दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स के दरमियान क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव अंदाज में ताल्लुकात की जो नोयत है वो मालूम करता है। डिफरेंट यूनिट्स और डिफरेंट हालात वाक़िअत के दरमियान ताल्लुकात मालूम करना भी रिलेशन कहलाते हैं और एक अहम मेंटल प्रोसेस है। नेक्स्ट अब हमारे पास क्या आ रहा है? नेक्स्ट आ रहा है ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं तब्दीली को। इसमें इंडिविजुअल हासिल शुदा कंटेंट को इस तरीके से यूज़ करता है कि वो नया लगने लगे। जिस सब्जेक्ट से मुतल्लिक जो इंफॉर्मेशन हासिल की गई हो, उस इंफॉर्मेशन को उस मौजू के अलावा किसी और जगह इस्तेमाल करना क्या है? इस ट्रांसफॉर्मेशन के ज़िम्मे में आ रहा होता है। अब स्टैट के फार्मूलाज हैं, मीन, मोड, मीडियन वगैरह। ठीक है, वो साइकोलॉजी में आपके बिहेवियर की तशरीह के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो वो क्या है? वो ट्रांसफॉर्मेशन की एग्जांपल्स हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है सिस्टम। सिस्टम यानी कि निज़ाम। हासिल शुदा इंफॉर्मेशन को तरतीब देना क्या है? सिस्टम कहलाता है, या मुनज़्ज़म कर देना सिस्टम कहलाता है। इसका एबिलिटी में इंडिविजुअल को बहुत सी यूनिट से हासिल शुदा मालूमात के ज़ख़ीरे को एक मुनज़्ज़म अंदाज में ऑर्गेनाइज़ करना पड़ता है, एक ख़ास तरीके से उसको तरतीब देना पड़ता है। इसमें इंडिविजुअल से ये एक्सपेक्टेशंस की जाती हैं कि वो इन इकाइयों के, इन यूनिट्स के दरमियान एक कॉम्प्लिकेटेड ताल्लुकात की नोयत को समझे, उन्हें तरतीब से बयान करे। अब क्रिएटिव थिंकिंग में तैयारी के बाद इंक्यूबेशन आता है। इंक्यूबेशन के दौरान डिफरेंट जो कंटेंट है उसको मिलाकर इकट्ठा करके मुनज़्ज़म अंदाज में इस तरह से पेश किया जाता है, ऐसे पेश किया जाता है कि जो मसले का हल है वो निकल आए। या अगर फॉर्मूले की बारीक बिनी को अच्छी तरह आप सीख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो भी इस निज़ाम का इतलाक़ हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक और एग्ज़ाम्पल, आप मैथमेटिकल फार्मूलाज हैं, न्यूमेरिकल्स कर रहे हैं कोई भी, उसके अंदर आप फार्मूले की बारीक बिनी को समझ रहे हैं कि a² + b² ऐसे होगा तो इस तरीके से आंसर आएगा। आप उसको समझ लेते हैं तो आपके लिए आंसर निकालना ईजी हो जाता है। तो इसको क्या कहते हैं? सिस्टम कहते हैं, क्योंकि आप उस चीज़ को मुनज़्ज़म कर रहे हैं, उस निज़ाम को मुनज़्ज़म कर रहे हैं।
نیکسٹ ہمارے پاس کیا آ رہا ہے؟ امپلیکیشنز آ رہے ہیں۔ امپلیکیشنز کہتے ہیں مضمرات کو۔ اب حاصل شدہ انفارمیشن کو فرد کے کردار پر مرتب کیا جاتا ہے اور ان کا مطالعہ کرنا یا اس کا جائزہ کرنا کیا کہلاتا ہے؟ امپلیکیشنز ہے۔ اس میں انڈیویجول کی انٹیلیجنس پر جو بھی سب شدہ اثرات ہوتے ہیں ان کو اسٹڈی کیا جاتا ہے، جو ڈفرینٹ انفارمیشن اس پر چھوڑتے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ نے بچپن سے لے کر اب تک اپنی اسٹڈی کے دوران، اپنی ایجوکیشن کے دوران جو کچھ بھی سیکھا ہے، آپ کے دماغ پر جو بھی اثرات مرتب ہوتے آئے ہیں، جو بھی ہیں، جو مختلف قسم کی انفارمیشن آپ پر چھوڑتے آئے ہیں، پھر ان اثرات کے تحت آپ کے کردار کا مطالعہ کیا جاتا ہے، تو اس کو آپ امپلیکیشنز بولتے ہیں۔ نیکسٹ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ رہا ہے اکارڈنگ ٹو آپریشن۔ اب اکارڈنگ ٹو آپریشن میں کیا ہوتا ہے کہ انٹیلیجنس کا تیسرا پہلو ہے، یہ تیسرا، ٹھیک ہے۔ پہلا کون سا تھا؟ اکارڈنگ ٹو کنٹینٹ تھا، اکارڈنگ ٹو پروڈکٹ دوسرا تھا، اکارڈنگ ٹو آپریشن اب تیسرا ہے، دس از لاسٹ ون۔ انٹیلیجنس کا تیسرا پہلو اب ذہنی قابلیتوں کے استعمال سے ریلیٹڈ، آپ کی امپورٹنس، آپ کی تھنکنگ، آپ کی تدبر ہو گیا، آپ کی سوچ ہوگی، اس کے علاوہ اس کے استعمال سے بھی متعلق ہے۔ اب سرزد ہونے والے ڈفرینٹ ٹائپس کے مینٹل پروسیس کی اسٹڈی بھی اس میں شامل ہوتی ہے۔ گلفرڈ نے اس پرائمری ایبلٹی کو اب مزید 5 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ وہ کون سی ہیں؟ وہ ہمارے پاس ہیں کوگنیشن ہے، میموری ہے، کنورجنٹ پروڈکشن ہے، ڈائیورجنٹ پروڈکشن ہے، اس کے علاوہ کیا ہے؟ ایویلویشن ہے۔ اب ہمارے پاس کوگنیشن کیا ہے؟ کوگنیشن کو دیکھ لیتے ہیں۔ کوگنیشن کہتے ہیں کہ کوگنیشن وقوف حاصل کرنا۔ اب کوگنیشن کا تعلق سمجھ بوجھ سے ہے، فہم سے ہے، ڈفرینٹ واقعات اور ڈفرینٹ کنڈیشنز کے بارے میں اچھی طرح سے مطلب واضح ہو جانا، اس کی خوبیوں، اس کی خامیوں سے مکمل طور پر اویئرنیس حاصل کر لینا، اس کو آپ کوگنیشن کہتے ہیں۔ انڈیویجول میں کوگنیشن بھی ذیلی کی بھی ڈفرینٹ ٹائپس کی بنیادی قابلیتیں ہوتی ہیں۔ کسی معاملے کی تہہ تک پہنچنے کے بعد اس کو پریکٹیکلی لائف میں کس طرح سے اپلائی کیا جا سکتا ہے، وہ اس کے اندر شامل ہوتا ہے کوگنیشن کے اندر۔ نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہے؟ نیکسٹ ہے میموری۔ میموری میں کیا ہوتا ہے؟ میموری یاد، حافظہ، ریٹینشن۔ اس پرائمری ایبلٹی میں انڈیویجول کے جو پاسٹ ایکسپیرینس ہے ان کو پریزنٹ پرابلمس میں استعمال کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ آپ نے اپنے پاسٹ میں بہت کچھ سیکھا ہوتا ہے، تو اب آپ پریزنٹ میں دیکھیں کہ آپ کے اوپر کوئی بھی پرابلم آ جاتی ہے تو آپ پاسٹ میں دیکھتے ہیں کہ میں نے اس پرابلم کو کیسے فیس کرنا ہے، کیسے ہینڈل کرنا ہے، کیسے ریزولو کرنا ہے۔ آپ پاسٹ میں سیکھے گئے جو بھی آپ کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں آپ اس کو پریزنٹ کنڈیشن کے اوپر اپلائی کر کے اس ایشو کو ریزولو کرتے ہیں، اس کو آپ میموری کا نام دیتے ہیں، کیونکہ وہ چیز، وہ جو پاسٹ کنڈیشن ہے، پاسٹ ایکسپیرینس ہے، وہ آپ کی میموری کے اندر موجود تھا، لانگ ٹرم میموری کے اندر موجود تھا، اس لیے آپ اس کو واپس لے کے آئے پریزنٹ کی طرف اور آپ نے اپنی پرابلم کو سولو کیا۔ اس کے علاوہ میموری کا پورا لیکچر موجود ہے، میں ڈسکرپشن میں بھی لنک دے دوں گی، آپ ضرور سنیے گا۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ رہا ہے کنورجنٹ پروڈکشن، یعنی کہ استخراجی پیداوار۔ کسی ایک مسئلے کا ڈفرینٹ طریقے سے جائزہ لینے کے بعد مسئلے کی حل تک پہنچ جانا، اس کو آپ کنورجنٹ پروڈکشن کہتے ہیں۔ اس کا تعلق بھی کسی واقعے یا کنڈیشن کے ڈفرینٹ پہلوؤں کو الگ الگ سمجھ کر اسے حل کرنے سے ہوتا ہے۔ انڈیویجول کی یہ ایبلٹی بھی مسئلے کے تمام جو پہلو ہیں ان کا جائزہ لے کر ہر طریقے سے پرابلمس کے صحیح حل تک پہنچنے کی ایبلٹی کا نام ہے۔ تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو آپ کنورجنٹ پروڈکشن کہہ رہے ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ڈائیورجنٹ پروڈکشن۔ اس کا اب تعلق کس سے؟ اس کا تعلق ایک ایسی مینٹل ایکٹیویٹی سے ہے جس میں انڈیویجول کسی بھی کنڈیشن پر ایکسپیریمنٹ کرنے کے بعد رولز، ریگولیشنز اور جنرلائزیشن وضع کر کے ڈفرینٹ اس کے اوپر لاز مقرر کر دیتا ہے، اپلائی کر دیتا ہے۔ اس میں انڈیویجول کے سامنے ایک اسپیسیفک انفارمیشن پیش کی جاتی ہے جس کی مدد سے اس نے اس کا حل تلاش کرنا ہوتا ہے اور اصول بیان کرنے ہوتے ہیں۔ اب اس کو کیا نام دیا جاتا ہے؟ ڈائیورجنٹ پروڈکشن، جس میں رولز، ریگولیشن کا، جنرلائزیشن کا خیال رکھا جاتا ہے۔ کسی مسئلے کے متعلق انفارمیشن کو کیا کرنا ہے؟ انفارمیشن کو
اس کا حل تلاش کر کے دینا ہے اکارڈنگ ٹو رولز ریگولیشن، یا کسی بھی تجربے کے بعد جو اصول اور جنرلائزیشن اور قواعد وضع کرنے ہیں، لیکن اس کا حل نکلنا چاہیے چاہے آپ کوئی بھی رول اپلائی کر رہے ہیں۔ یہ تھا ڈائیورجنٹ پروڈکشن۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ رہا ہے اویلویشن، موسٹ امپورٹنٹ۔ اویلویشن کیا ہوتا ہے؟ اب پرائمری ابیلٹی کی اس سطح پر انڈیویجول کی مسائل کو درست حل کرنے کی صلاحیت، اس کی پرفارمنس، اس کی موزونیت اور ڈیلی بیسس ایکٹیویٹیز میں جو عمل کر رہا ہے وہ، یعنی کہ اس کا اطلاق کرنے کی صلاحیت پر کی جاتی ہے۔ کسی مسئلے پر جائزہ کرنے کی صلاحیت کو آپ اویلویشن کہتے ہیں۔ اب تینوں جو پرائمری ابیلٹیز تھیں جو مجموعی طور پر 15 ابیلٹیز پر کنسسٹ کر رہی ہوتی ہیں۔ آپ دوبارہ سے پیچھے جا کر لیکچر کو نوٹ کریں اور دیکھیں کہ میں نے آپ کو کتنی ابیلٹیز بتائی ہیں۔ ٹوٹل 15 ابیلٹیز پر یہ کنسسٹ کر رہا ہے۔ کسی مسئلے کے حل میں ہر پہلو کی اہمیت اپنی جگہ ہوتی ہے جو انڈیویجول کی صلاحیتوں کی ڈفرینٹ سمتوں کا تعین کرتی ہے۔ اب گلفرڈ ان تمام پہلوؤں کی تعداد 120 بتاتا ہے۔ کتنی؟ 120۔ ان کی تشریح کے لیے اس نے جو فارمولا بیان کیا ہے وہ اب اس طرح سے ہے کہ جو آپ کا اکارڈنگ ٹو کنٹینٹ ہے اس کی کتنی ہیں؟ اس کی 4 ہیں، اس کی 4 اقسام ہیں۔ اب اکارڈنگ ٹو پروڈکٹ آپ کی کتنی تھی؟ اس کی 6 اقسام ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کے پاس لاسٹ والی کون سی آ رہی ہے؟ اکارڈنگ ٹو آپریشن آ رہی ہے۔ اکارڈنگ ٹو آپریشن میں آپ کے پاس 5 ہیں۔ تو اب آپ ان کو ملٹیپلائی کریں گے، 4 6 آر، ٹھیک ہے، دین 5 آر، تو کیا ہوگا؟ آپ کے پاس 120 آنسر آئے گا۔ اب کیا ہوگا کہ یہ جو نظریہ ہے، یہ جو تھیری ہے اسپیئرمین اور تھرسٹون کے نظریے سے بہت زیادہ سملر ہے، جس میں انہوں نے جنرل جو ابیلٹیز ہیں جی فیکٹر کے بارے میں بیان کیا تھا، لیکن اس نظریے کا دائرہ کار بہت وسیع ہے۔ اس نظریے کے مطابق ہر انڈیویجول میں کچھ نہ کچھ جنرل ابیلٹیز پائی جاتی ہیں، مینٹل پائی جاتی ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ اس میں مخصوص شعبوں کے حوالے سے بہتر یا کمتر صلاحیتیں بھی پائی جاتی ہیں۔ عملی طور پر ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر 2 افراد کے مقیاس ذہانت کا فرق 5 سے 10 درجے کا ہے تو ان سے عمومی جو ذہانت ہے اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ گلفرڈ کا کہنا تھا کہ ذہانت قابلیتوں کا مجموعہ نہیں اور نہ ہی کوئی عمومی تصور ہے، وہ اسے ماڈل کا نام دینا پسند کرتا ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ ذہانت کی پیمائش کے لیے جب ڈفرینٹ آزمائشیں بنائی جاتی ہیں، ٹیسٹ بنائے جاتے ہیں، تو کنٹینٹ کا خاص خیال نہیں رکھا جاتا۔ لفظی اور غیر لفظی مہارت سے متعلق سوالات جو ہوتے ہیں ان کو ایک جیسی نوعیت کے ہوتے ہیں، حالانکہ انہیں ڈفرینٹ ہونا چاہیے۔ اس کا اعتراض یہ تھا کہ جب بھی کینڈیڈیٹ کو ڈفرینٹ پکچرز دکھا کر ان کے بارے میں پوچھا جاتا ہے تو اس سے نہ لفظی مہارت کی میئرمنٹ ہوتی ہے اور نہ ہی پکچرز کی ایبلٹیز کی۔ کیونکہ انڈیویجول ڈفرینٹ پکچرز کو دیکھ کر جب ان کے نام کا پرسیپشن کرتا ہے تو وہ صرف ان کا نام دہراتا ہے، تصویر نہیں دہراتا۔ گلفرڈ کے خیال میں اب جو مینٹل ٹیسٹ تھے، انٹیلیجنس ٹیسٹ تھے، ان کے سوالات ان کے بیانات سے واضح ہونے چاہیے۔ کسی چیز کا کنٹینٹ کی میئرمنٹ ہو رہی ہے، اس کی تہ میں کون سا آپریشن ہے، ٹھیک ہے، اور جواب کس شکل میں پروڈکٹ میں ہوگا۔ ان کی وضاحت ابھی انہیں ایگزامپل سے میں دیتی ہوں کہ فور ایگزامپل آپ کے پاس کیا آ رہا ہے کہ ان کی وضاحت اب کیا تھی کہ ہم ڈفرینٹ طرح سے مثالوں سے اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ فور ایگزامپل کہ اگر کینڈیڈیٹ کو درج ذیل آپ 4 ورڈز کا مجموعہ دے کر کہا جائے کہ انہیں مرتب کر کے ایک بامعنی الفاظ بنائیں، تو کیا ہوگا کہ ایموک ہے، ٹھیک ہے، ایموک میں اب ہمارے پاس یہاں آ رہا ہے یہ میننگ لیس ہے، پینل آ رہا ہے، سیو آ رہا ہے، ان کا کوئی معنی نہیں ہے۔ تو اب کینڈیڈیٹ کا کیا جواب ہوگا؟ وہ اس کو ایموک کو کم بولے گا، پینل کو پلان بولے گا اور سیو کو وائس بولے گا۔ تو یہ کیا بن گئے؟ یہ میننگ فل ورڈز بن گئے۔ ان کا تجزیہ یوں ہوگا کہ جو کوشچن ہے اس کا کنٹینٹ سمبلک ہے، جس بھی مینٹل جو آپ کا ذہنی عمل ہے، مینٹل پروسیس ہے، اس سے انڈیویجول نے اسے حل کیا ہے وہ کوگنیشن ہے، اور جو اس کا رزلٹ آیا ہے وہ پروڈکٹ ہے، الفاظ ہے یا اکائیاں ہیں۔ انڈیویجول کو کینڈیڈیٹ کو بہت سے الفاظ دے کر انہیں دہرانے کو کہا جاتا ہے۔ اس کا ہم اینالائز یوں کرتے ہیں، لائک کنٹینٹ ہے، کنٹینٹ میں سیمینٹک آئے گا، آپریشن ہے اس کے اندر میموری آئے گا، پروڈکٹ ہے تو اس کے اندر یونٹ آئے گا۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر۔ آئی ہوپ سو کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ دیں، آپ کو اس کے اوپر اگین گائیڈ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ
آپ کو کوئی بھی لیکچر چاہیے ہو، کسی بھی ٹاپک سے ویڈیو چاہیے ہو ریلیٹڈ، تو آپ وہ بھی کمنٹ سیکشن میں لکھ دیں، نیکسٹ ٹائم آپ کو بنا کے وہ پرووائڈ کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس کے علاوہ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ تھینک یو۔